जगह जो ली है वो आपने ली है या किसी और की जगह है वो जी आपके जी लिए? जी नहीं जी नहीं, मैं मेरी जगह है जी, मैंने ली है। आपने खरीदी है वो कितने कनाल जगह है? हाँ हाँ, 3 कनाल जी। 3 कनाल जगह है और यानी आगे लोगों के साथ जो है ना मामला वो आपका नहीं हुआ, यानी मेरे ख्याल से कॉल किसी के नहीं नहीं, आपकी। मेरा हम्म। मेरा तो कोई वास्ता ताल्लुक ही नहीं, ज़ाहिर है चौकीदार का झगड़ा हुआ है, तो उस हाँ, सिलसिले में मैंने उनको फोन किया होगा। 3 कनाल का है ये, लोकल लोगों से खरीदी गई है ना? जी अल्हम्दुलिल्लाह, तो ये बाज़ाब्ता तरीके से। कितने की खरीदी गई है? उसके साथ अब आपका क्या ताल्लुक है भाई कि कितने की लिए? ये तो कुछ दिन पहले हुए, वो सेक्रेटरी साहब थे, मोहम्मद अली शहजादा साहब। मोहम्मद अली शहजादा साहब। हाँ जी, उनकी तो जगह थी जरा, मेरा रुमाल गाँव है उधर। मेरी इस केस का पता है बेसिकली क्या ये? ये था कि लोगों का वर्जन ये है, उन्होंने कोई 3 कनाल जमीन ली थी, तो वो कोई अपने वो फेंसिंग के लिए पिलर लगा रहे थे। ठीक है। तो लोकल्स लोगों का ये वर्जन था कि ये जो पिलर हैं ये रोड की उसमें लिमिट्स में आते हैं। मैंने भी उन्हें गाली गलौज की। फिर उसके उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें देख लूंगा। उन्होंने मुझे कॉल किया कि रात के अंधेरे में कंस्ट्रक्शन हो रही है, तो वो जो साहब का SHO था, मैंने उसको कॉल किया कि भाई ये मसला हो रहा है। तो पहले तो मैं 9 बजे में उसको कॉल किया मैंने, लेकिन उसका मैं पता इधर मैं रौंद पार इधर जा रहा हूँ। फिर मैं नज़ीर अब्बासी MP को कॉल किया कि हमारा मसला हो रहा है। उसने जब उसको कॉल किया तो 9 बजे मैंने कॉल किया और 12 बजे वो आया मुकाम। ये 35 फुट की इन लोगों ने जगह जो सेल कर रहे हैं, इन लोगों ने गवर्नमेंट से पैसे लिए हुए हैं 35 फुट के, और 10 फुट जो रोड है वो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का जो रास्ता है हर जगह जाता है, वो ये 45 फुट लोरा का मेन रोड है जो 6 यूनियन काउंसिल को टच करता है। 1.5-2 लाख से ज़्यादा आबादी है। बदनसीब लोग हैं कि हमारा यहाँ वारस कोई नहीं है। ये तेरी माँ जेज में लेके आई जी। ये किसने कहा? ये सेक्रेटरी साहब ने मुझे कहा। हमें ये पता है कि शमलाती नंबर है, तो लोगों ने ज़ाहिर महकमा हाल से मुलवस हुआ होगा, वैसे तो होता नहीं है। बल्कि ये मैं आपको गोशगुजार कर दूं, ये जो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का रास्ता था, इस पर जो इधर पीछे जो मालिक थे जिनके कब्ज़े में ये था, उन्होंने उस डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के रास्ते पर भी अपना कब्ज़ा कि यहाँ के MPs और जो प्रोविंशियल गवर्नमेंट है वो भी इन इदारों के आगे बेबस है। इसकी वजाहत मैं क्या करूं? सिविल ब्यूरोक्रेसी का इस लेवल का अफसर आके रोड के ऊपर कब्जा कर रहा है। रोड से भी बड़ी बात कि जो मेरे कप्तान कहते हैं कि एक दरख्त आपने नहीं काटना चाहिए था CNW को। ये ज़मीन जो है एक्वायर होने के बाद महकमा CNW के नाम चली गई है रोड के हिस्से में, लेकिन उन्होंने कोई कार्रवाई नहीं की थी, इसलिए हमने खुद जाकर हम फ्री के मुकदमा बनकर हमने ये केस चलाया। मैं मिसाल आपको ये देता हूँ कि लोरा बाज़ार में एक बड़ा स्टेडियम के लिए एक जगह की अप्रूवल हुई, और जब वहाँ पर सर्वे हुआ तो चंद दरख्त आ गए थे उसमें, और वो इसलिए उन्होंने कैंसिल कर दिया कि चूँकि वज़ीर-ए-आज़म साहब कहते हैं कि कोई दरख्त नहीं काटना। तो यहाँ पर जिस जगह पर आप खड़े हैं, आप फुटेज में भी आपने लिए हैं कुछ फुटेज, वो भी आप दिखाएंगे। यहाँ पर तो अच्छे खासे और महंगे तरीन दरख्त हैं जिनके काटने की इजाज़त ही नहीं है। और क्यों काटे? इदारे कौन कौन से आपको लग रहा है कि जो मुलवस है? इसमें महकमा माल भी है, CNW, हमारा यहाँ पहले CNW मुलवस है। ठीक है। हम खुद इस केस में तो केस तो कर ये चलते हैं इस केस के हवाले से पहले SHO और फिर DSP का मौक़िफ़ लेते हैं, और फिर चलते हैं अवाम की राय क्या है और अवाम क्या समझते हैं कि ये कब्ज़ा माफिया कौन है, और फेडरल सेक्रेटरी की राय क्या है। जगह जो ली है वो आपने ली है या किसी और की जगह है वो आपके? नहीं, मैं मेरी जगह है जी, मैंने ली है। आपने खरीदी है वो कितने कनाल जगह है? हाँ हाँ, 3 कनाल जी। 3 कनाल जगह है और यानी आगे लोगों के साथ जो है ना मामला वो आपका नहीं हुआ, यानी मेरे ख्याल से कॉल किसी के आपकी। मेरा तो कोई वास्ता ताल्लुक ही नहीं, ज़ाहिर है चौकीदार का झगड़ा हुआ है, तो उस सिलसिले में मैंने उनको फोन किया होगा, यकीनन किया होगा। ठीक है। मैं कोई कंप्लेनेंट नहीं हूँ इस मामले में, ना मेरे साथ कोई झगड़ा हुआ। ठीक है, मतलब लेकिन ज़ाहिर है आप का ही कहा जा रहा है ना कि आपकी जगह आपकी है और फिर पुलिस ने किया। फिर वो तो ज़ाहिर है जो जगह है वो तो है, उसको क्या करें। अच्छा, वहाँ से तो मैंने खरीदी है। अच्छा ठीक है। आपने अभी विजिट किया है मतलब इन 3-4 दिनों में कोई विजिट हुआ है आपका? मैं तो नहीं, मेरे कोई विजिट नहीं। वहाँ पे जो दरख्त काटे गए हैं, तकरीबन कोई 20-25 दरख्त काटे गए हैं, वो मतलब वो कहा जा रहा है कि जनाब क्लीन एंड ग्रीन जो विजन है प्राइम मिनिस्टर का, उसकी खिलाफ वर्जी हुई है। यार हुई होगी, लेकिन मुझे नहीं मालूम, ना मेरे रकबे में कटे हैं। हाँ, जब से हमने खरीदा मेरे नोटिस में कुछ भी नहीं, क्योंकि हमारा गार्ड होता है वहाँ पर। लेकिन शेरजादा साहब जगह आपकी है। अगर वो क्या कहते हैं लोगों के साथ तो मामला हो जाता है तो वो तो मतलब आप कॉल कर लेते हैं, लेकिन क्या आपकी इजाज़त के बगैर वो दरख्त काट सकते हैं? कोई बंदा कोई 20-25 दरख्त काट सकता है? लेकिन बात ये है कि क्या कटे भी हैं या नहीं, मेरे इल्म में तो नहीं है। मेरे जो 3 कनाल रकबा है उसमें से तो जब से मैंने खरीदा है उसके बाद से कुछ नहीं कटा।
میں آپ کو اور 3 کنال رقبے پر کلین اور گرین کیا ہوگا؟ لیکن میں آپ کو بھیج سکتا ہوں اگر آپ کہیں، میں آپ کو بھیج دیتا ہوں، ویڈیو بھیجتا ہوں جو نہیں، درخت لیکن کٹے گئے. مجھے تو اچھا وہ یقیناً ہوگا کسی نے کاٹے ہوں گے، اس کا مجھے علم نہیں ہے کیونکہ میرا چوکیدار وہیں ہوتا ہے اور اس نے ہمیں کوئی نہیں بتایا، تو اب مجھے نہیں پتا آپ کون سی جگہ کی ویڈیو بھیجنا ہے، لیکن کیا چیز ہے. جگہ تو آپ کے نام پہ ہی ہے نا؟ جی الحمدللہ میرے نام پہ. یہ اسی 2021 میں لی ہے یا پہلے کی لی ہوئی ہے؟ نہیں جی، میں نے 2-3 مہینے ہوئے میں نے لیے. اچھا 2-3 مہینے ہو گئے لیے ہوئی. مطلب یہ کوئی ابھی کوئی اس کا ایشو نہیں ہے، ابھی مسئلہ ریزالو ہو گیا ہے؟ یار میرے خیال میں تو ہو گیا کیونکہ وہ پولیس جو ہے تو انہوں نے کوئی پرچہ ورچہ نہیں کیا ہے کہ آپس میں صلح صفائی کرا دی تھی. نہیں جیسے ابھی ہو جاتے ہیں میں ہمارے بولتا ہوں معاشرے میں لڑائی جھگڑے ہو جاتے ہیں. لوکل لوگوں سے ایک پرائم منسٹر پورٹل پہ اپلیکیشن آئی، ایک جنگلات کو گئی، ایک جو ہے وہ مختلف کے جی وہاں سے درخت کٹے ہیں، تجاوزات ہوئی ہے، ہمارے رپورٹرز گئے ہیں وہاں پہ پوری نا وہ انہوں نے ریکوری مطلب تو اپنے یار وہ تو ریکارڈنگ کی. بڑی اچھی بات ہے، انویسٹیگیٹ ہو جائے جس نے کاٹے، ہمیں تو ٹھیک ہے خوشی ہوگی. ہم تو اس کو کوئی روڑے نہیں اٹکائیں گے. کیوں روڑے اٹکائیں؟ تو جو آپ کا جس نے کاٹے قبضہ ہے وہ 3 کنال ہی ہے یا زیادہ ہے؟ یہ بھی لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید اس میں زیادہ ہے. یار لوگ اگر کہہ رہے ہوں گے تو زیادہ ہوگا، جو نہیں ریکارڈ میں آئے وہ تو نہیں 3 نہیں کنال ہے اصل میں اور وہ بھی ہم 4 دوستوں کا ہے. نہیں میں بھی کہہ رہا ہوں شہزادہ صاحب، مسئلہ پتہ کیا ہے، میرا تو آپ کا وہ نہیں ہے، مطلب وہ جو لوگ بات کر رہے ہیں نا، ہم تو صرف یہ دیکھنا ہوتا ہے، موقف لینا ہوتا ہے. مطلب یہ نہ ہو کہ پتہ نہیں وہ آپ کی جگہ بھی ہو نہ ہو، ویسے کسی نے آپ کا نہیں نام پتہ لے نہیں لیا. وہ جگہ 3 کنال کا ہے یہ، لوکل لوگوں سے خریدی گئی ہے نا؟ جی الحمدللہ تو یہ باضابطہ طریقے سے. کتنے کی خریدی گئی ہے؟ اس کے ساتھ اب آپ کا کیا تعلق ہے بھائی کہ کتنے کی لیے؟ کیا کوئی فرق پڑے گا؟ فرق نہیں، ظاہر ہے اگر ایک طرف سے کچھ غلط بات ہوگی تو ظاہر ہے میرا کام ہے آپ سے موقف تو لینا نا، کم از کم. میں تو وہ تو دیکھیں اب میری پرائیویٹ اگر کوئی چیز ہے کہے نا، اس میں تو کوئی کہے کہ انہوں نے کوئی کروڑوں روپے کی لی ہے اور مطلب لاکھوں کے شو کی یار ہے، ہزاروں میں ٹیکس شو کیا، تو میں مطلب میں آپ سے اس لیے پوچھ رہا ہوں کہ شاید نہیں الحمدللہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اور جس کو کوئی اعتراض ہو، شک ہو، انویسٹیگیٹ کر لیں، بڑی خوشی ہوگی. تو مجھے تو بڑی خوشی ہوگی. نہیں ڈاکومنٹس مل سکتے ہیں ہمیں کس چیز کے؟ یہ اس کے جو خریدی گئی ہے؟ تو وہ کیا آپ نے اخبار میں چھاپنا ہے؟ نہیں اخبار میں نہیں چھاپنا. میری بات کافی نہیں ہے؟ ان سے بھی آپ نے کوئی ڈاکومنٹس مانگے ہیں کہ جی کتنے ڈاکومنٹس ہیں، کتنے کی خریدی گئی؟ کس سے؟ جنہوں نے الزام لگایا ہے کہ جی بہت بڑی زمین خریدی گئی جی ہے، جی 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 بالکل ان سے بھی بالکل. آپ نے پوچھا کہ نہیں کوئی ڈاکومنٹ دکھائیں. دیکھیں میرا مقصد یہ نہیں ہے، میرا مقصد یہ ہے کہ ایک اپلیکیشنز آئے، میں اپلیکیشنز آپ کو بھیج سکتا ہوں جو اپلیکیشنز دی گئی ہیں نہیں یار متعلقہ کی. دیکھو اب تو اچھا میرا خیال میں انہوں نے اگر پرائم منسٹر پورٹل پہ درخواست دے دی ہے نا، ٹھیک ہے یہ تو بہترین طریقہ ہے. ٹھیک ہے. اور پرائم منسٹر پورٹل ظاہر ہے میں بھی دیکھتا رہتا ہوں، میں بھی اکاؤنٹیبل ہوں، اور دیٹ از دی بیسٹ وے ٹو جج. ہاں تو وہ پرائم منسٹر پورٹل جس کو انویسٹیگیشن دے گا، میں سمجھ انکوائری گیا. دے گا، وہ دیکھ لے گا. لیکن یہ یعنی یہ کہا جا رہا ہے نا کہ ظاہر ہے 2020 میں ایک قانون بھی آیا جی کہ جتنے بھی سرکاری ملازمین ہیں انہوں نے اپنے اثاثے بھی شو کرنے ہیں، انہوں نے بتانا بھی ہے ٹیکس کتنا دینا ہے. اس حوالے سے میں یہ چاہ رہا تھا. الحمدللہ وہ کوئی پریشانی نہیں ہے. تو رف صاحب آئیڈیا نہیں دے دیں گے کتنے کی خریدی گئی ہے، یا آپ کو لگ رہا ہے پرسنل یار یہ کوشچن ہے؟ میرا بالکل ذاتی معاملہ ہے، اس میں آپ کا کیا وہ ہے؟ اچھا مجھے سمجھ نہیں آ رہا ہے کیوں اتنا انکویزیٹو ہو رہے ہیں نہیں کہ کتنے میں او خریدی ہے. ہو خان صاحب مسئلہ یہ ہے، میرا آپ کے ذاتی مسئلہ تو نہیں ہے نا، میں آپ پہلی دفعہ بات کر رہا ہوں آپ سے، میرا تو آپ کے ساتھ کوئی ذاتی معاملہ نہیں ہے. ایک طرف سے اگر کوئی بالکل. سوالات آتے ہیں تو میرا آپ سے سوال یار کرنا ہے، اگر آپ نہیں میں تو کریں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو ان کو کرنے دیں نا، انہوں نے پرائم منسٹر پورٹل پہ دے دیا، بس بہترین بات ہے نا. ٹھیک ہے. سور عباسی کا اور کوئی یہ کیا معاملہ ہے؟ کوئی اپلیکیشن شاید تھی آپ کے پاس؟ یہ تو کچھ دن پہلے ہوئے، وہ سیکٹری صاحب تھے محمد علی شہزادہ صاحب. محمد علی شہزادہ صاحب. ہاں جی، ان کی جگہ تھی ذرا میرا رومال گاؤں ہے ادھر. اچھا ٹھیک ہے. ان کا کوئی وہ مستری تھا، اس کا خالق نام تھا، خالق کام وہ ادھر کو کام کروا رہا تھا، وہ پول وغیرہ لگوا رہا تھا فینسنگ کرنے کے لیے. ہاں تو یہ منصور عباسی اور اس طرح کوئی 2-3 آدمی اور گئے، اگر اس کو منع کیا ہے کہ آپ روڈ کی جگہ جو ہے وہ بیچ میں ڈال کے لگا رہے ہیں، تو اس بات پہ کوئی ان کی آپس میں تخلا نہیں ہوئی ہے، وہ بیٹھ کے ان کا معاملہ سالو آؤٹ ہو گیا. اچھا سالو ہو گیا. ہاں جی سالو ہو گیا. تو یہ جو محمد علی شہزادہ صاحب ہیں یہ کون ہیں؟ یہ
ये वफाकी सेक्रेटरी है। किस चीज़ के? ये तो मुझे नहीं पता अच्छा, है, इस्लामाबाद में। इनके नाम से एप्लीकेशन थी आपकी या कंप्लेंट थी, क्या था ये? ना, इनके नाम पे नहीं थी, इनका जो मुलाजम था अब्दुल खालिक उसके नाम पे थी। अच्छा, ये इस एरिया का आपने विजिट किया होगा आप? वो है ना, मैंने किया है विजिट। SHO है ना, खुद बोल रहे हैं? जी जी। अच्छा, तो ये जो क्योंकि हमारे पास कुछ लेटर्स आए थे ना कि ये एरिया जो है ना वहाँ पर ये लोग पहले से ना, जो लोकल लोग हैं वो पहले कोई 35 फुट की जो है ना पेमेंट भी ले चुके हैं, और उसके बाद परचेजिंग बाहर से लोग आगे करते हैं, तजावजात हो रही हैं। यानी पहले भी आपने देखा होगा ऊपर स्टे हुआ है 3-4 जगहों पे ना। वो तो ऊपर हुआ है, तो इस जगह पे तो स्टे नहीं। तो ये जो कटिंग खुदाई ये कर रहे थे, वो ठीक कर रहे थे या मतलब तजावजात में आ रहा था? नहीं नहीं, वो ठीक थे। वो रोड उन्होंने से हमने पैमाइश की है, वो बिल्कुल रोड की जो जगह है मेरे ख्याल से 35 फुट है। ठीक है। सेंटर से 17 फुट नाप के 2 पोल लगाए हैं उनके। यानी आप समझ रहे हैं कि ये फेडरल सेक्रेटरी साहब ठीक थे, उनको फिर मतलब हाँ बिल्कुल वो ठीक थे। उनको गलत वो किया गया लोकल की तरफ से? हाँ बिल्कुल, वो लोकल लोगों की तरफ से मंसूर ने फिर माजरत की है, उसकी एक्सक्यूज की है, और फिर उसने कहा है जो मैंने उखाड़े हैं वो मैं लगवा देता हूँ। ठीक है। यानी आपने मतलब वो मेजरमेंट की है कि वहाँ पर ऐसा कोई तजावजात नहीं हो रहे थे? ना ना ना, वो इस तरह इशू नहीं। जो दरख्त कटे गए हैं वहाँ पे, दरख्त काटे गए हैं, दरख्त भी कटे हैं ना वहाँ पे? नहीं नहीं, दराज कोई भी नहीं इधर कटा हुआ था। नहीं, हमारे पास तो फुटेज मौजूद है, हम खुद भी गए ना मौके पे, कुछ इन्वायरमेंट वाले लोग भी थे, तो वहाँ पे कोई 20-25 दरख्त कटे गए हैं ना। ये हमारे नोटिस में नहीं है ना, उन्होंने मुझे विजिट उन्होंने खुद करवाया है, तो मुझे नहीं बताया इस बारे में। उनका जो उनके तहफ़्फ़ुज़ात थे कि ये जो कंस्ट्रक्शन हो रही है, लोग खुदाई करते हैं या उसकी जो मट्टी वगैरह होती है रोड साइड खड़ी रहती है, उस वजह से रोड भी तंग हो गया है, और रोड के नहीं, भी बन गए। हाँ, रोड जो है ना वो 35 फुट मौके पर मौजूद नहीं थी। यानी जो फुटेज है, या मैं आपको वीडियो भेज सकता हूँ, और जो दरख्त कटे हैं वो भी आपको भेज देते हैं। तो ये मतलब सिर्फ ये हम देखना चाह रहे थे कि क्या मामलात हल हो गए हैं या अभी स्टिल पेंडिंग है? यानी वो जो कटिंग नहीं, उनके जो मसला मंसूर अब्बासी के साथ तो उनका हुआ था वो तो हल हो गया है। इस केस का पता है बेसिकली क्या ये था कि लोगों का वर्जन ये है, उन्होंने कोई 3 कनाल जमीन ली थी, तो वो कोई अपने वो फेंसिंग के लिए पिलर लगा रहे थे। ठीक है। तो लोकल्स लोगों का ये वर्जन था कि ये जो पिलर हैं ये रोड की उसमें लिमिट्स में आते हैं, इनको पीछे करना चाहिए। फिर वो सेक्रेटरी साहब से बात हुई है उनकी, तो उन्होंने कहा यार कोई इशू नहीं है, अगर 1 फुट ये 2 फुट कहते हैं हम 4 पीछे कर देंगे, नो इशू। ठीक है। तो वो फिर रेवेन्यू को बुलाएंगे, रेवेन्यू को बुला के तो मेरे ख्याल में उनसे वो डिमार्केशन करके तो वो कर देंगे। उन्होंने आपस में उनकी सेटलमेंट हो गई थी। ठीक है। लोकल लोगों के साथ, और शहजादा साहब का जो बंदा था उसकी और लोकल लोगों की आपस में मसला हल हो गया है, उन्होंने आपस में ही कर लिया था। अच्छा, पुलिस की इंटरवेंशन की इतनी जरूरत भी नहीं पड़ी उसमें। हाँ, पुलिस की कोई कहा जा रहा था कि शायद वो पता नहीं की कॉलें आ रही हैं, तो ये वो। अच्छा, दूसरा ये कि वहाँ पे जो दरख्त काटे गए हैं तकरीबन कोई 20 से 25, वो कोई आपके हिल में है? अच्छा। सर हमारा डोमेन नहीं है ना, वो डोमेन है इनकी फॉरेस्ट की। ठीक है। अगर उनमें से कोई एक भी कटा है तो ये फॉरेस्ट वालों को चाहिए कि उसमें जो भी बनता है वो करे, या कोई जो भी है उनका, चूंकि हमारा क्रिमिनल से होता है या लॉ एंड ऑर्डर से होता है। लॉ एंड ऑर्डर की तो कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नवीद सत्ती और इस वक्त मैं मौजूद हूं एबटाबाद, डिस्ट्रिक्ट एबटाबाद और तहसील लोरा में मौजूद हूं। और मज़ीद अगर मैं आपको बताऊं कि जो यूनियन कौंसिल है वो है शेर शड़की है, शायद अगर नाम गलत हो गया तो मैं लोगों से पूछ लूँगा। मौज़ा है लोअर बाड़ियाँ, और यहाँ पे एक सबसे बड़ा इशू है इस वक्त, जो अगर हम एक तरफ देखें कि जो तहरीक इंसाफ का मंशूर भी है, जो वज़ीर-ए-आज़म का मंशूर भी है क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान का, लेकिन हम देख रहे हैं कि बदकिस्मती ये रही है कि मुख्तलिफ़ एरियाज़ में हमारे यहाँ देखने में नज़र आ रहा है कि एक तरफ तो ये इनका मंशूर तो है, लेकिन दूसरी तरफ वही क्लीन एंड ग्रीन पाकिस्तान की धज्जियाँ भी उड़ाई जा रही हैं। और इस वक्त जो यहाँ की सूरत हाल है वो आपके सामने रखेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं मंसूर अब्बासी, जिनके साथ हालिया कुछ 4-5 दिन पहले एक वाक़या पेश आया। वो क्या है वो आप ख़ुद उनकी ज़बानी सुनेंगे। हाजी यूसुफ साहब हैं ये भी, क्योंकि यहाँ पर मौजूद हैं, ये साबिक कौंसलर भी हैं, नाज़म भी हैं, और इस इलाके की
को डेप्थ में जानते हैं कि इस इलाके में बेसिकली कानून क्या कहता है, और लोग बाहर से आके जब परचेजिंग करते हैं यहाँ पर, तो उसके बाद जो कुछ होता है वो भी आपके सामने रखते हैं। एक तो मैं आपको बताऊं कि जो हमारे पास अभी तक चीज़ें सामने आई हैं कि चंद दिन कबल जो है यहाँ पर मैं आते हुए भी देख रहा था, 4-5 ऐसे एरियाज़ हैं जो बिल्कुल रोड के साथ हैं, और यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट्स मुझे बता रहे हैं वो हैं कि 35 फीट तक जो है वो इंक्रोचमेंट नहीं हो सकती। ये किसी भी हर एक एरिया का एक अपना जो है वो SOPs होते हैं। अगर हम मोटरवे की बात करें वहाँ के अलग से होंगे, हाईवे की अलग से होंगे। ये लिंक रोड है, लिंक रोड के अलग से एक SOPs हैं। उसके हवाले से अगर हम बात करें तो 35 फीट की बाउंड्री बताया गया है कि उससे बाहर यानी नहीं आ सकता कोई भी जो भी परचेजिंग हो रही है। यहाँ के लोगों का जो मुतालबा है, इनके जो एहतजाज है वो ये है कि बाहर से लोग आके परचेजिंग करते हैं और उसके बाद इंक्रोचमेंट करते हैं। यहाँ दरख्तों की कटाई होती है, बेदरे कटाई होती है। यहाँ पर अभी मैंने देखा तकरीबन 25-30 दरख्त काट लिए गए हैं, वो आप फुटेज भी देख सकते हैं। और मज़ीद भी ज़ाहिर जो एरिया है यहाँ पर जो लिया गया है वो कहा जा रहा है कि 3-4 कनाल लिया गया है, लेकिन बाउंड्री जो है वो ज़्यादा बनाई गई है। अब पहले मैं ज़रा जानने की कोशिश करते हैं, आप तक रखते हैं कि मसला हुआ क्या है 4-5 दिन पहले, और इससे पहले जितने भी इंसिडेंट हैं उन पे स्टे मौजूद है। यहाँ के मकामी जो लोग हैं उन्होंने मुख्तलिफ़ अदालतों में वो मामला उठाया है और वो स्टे मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद जो भी नई परचेजिंग होती है उसके बाद ये जो लिंक रोड है अगर आप देखें तो जस्ट अगर हम बात करें तो 10 फुट भी शायद नज़र नहीं आ रही, जिसको 35 तक रखना चाहिए था। राइट लेफ़्ट दोनों तरफ से देखना होता है। अच्छा मुझे बताइएगा मंसूर साहब, ये मामला हुआ क्या है, और फिर मैं ज़रा बुज़ुर्गों की तरफ जाता हूँ कि यह मामला इतनी बड़ी तादाद में आप लोग यहाँ इकट्ठे हुए हैं, आपका बेसिक एहतजाज है क्या, और ये इंसिडेंट हुआ क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पे जो बाहर से लोग आके ज़मीन परचेज़ करते हैं, हमारा उन लोगों से सिर्फ यही मुतालबा होता है कि आप अपनी रोड की जो इसकी जो विर्थ है उसको पूरा रखें। बेसिकली ये 35 फुट की इन लोगों ने जगह जो सेल कर रहे हैं, इन लोगों ने गवर्नमेंट से पैसे लिए हुए हैं 35 फुट के, और 10 फुट जो रोड है वो डिस्ट्रिक्ट बोर्ड का जो रास्ता है हर जगह जाता है वो ये 45 फुट बनता है, लेकिन ये इनक्रेज करके ये यहाँ तक आ जाते हैं। ये एक सेक्रेटरी साहब है पिछले दिनों, ये इन्होंने जब यहाँ पे ये पिक्चरें लगा रहे थे तो मैंने इन्हें आकर रिक्वेस्ट की, इनके जो मुलाजम थे उन्हें मैंने कहा कि आप ऐसा करें कि इसको अपनी हदूद में ये जो कटिंग है वहाँ तक, वहाँ से आप नीचे ऊपर लगाएं जो आपकी जगह है, नीचे आप रोड में ना आए। इधर लगाएंगे तो फिर आप ज़ाहिर 2 फुट की दीवार बनाएंगे तो फिर आपकी पार्किंग भी होगी तो रोड तो ख़त्म हो जाएगा। तो उन्होंने इस बात को नहीं सुना। फिर जब दोबारा मेरा गुजर हुआ तो यहाँ उनसे मैंने उन्हें कहा, तो उन्होंने कहा जी ये जगह तो एक सेक्रेटरी साहब हैं अली शहजादा साहब, ये उन्होंने ली, आप उनसे बात करें। तो वो तो कह रहे हैं कि जब उनसे बात करना चाहिए, उन्होंने मुझसे बात करना गवारा नहीं किया। मैंने उसको यहाँ मेरी उनसे हाथापाई हुई, ये पिक्चर वगैरह मैंने उखाड़ के फेंक दी, लोग आ गए, बहुत से लोग गांव के लोग आ गए। इसी तरह फिर हमारा एहतजाज रहा। फिर उन्होंने थाने में मुझे उन्होंने पुलिस के ज़रिए प्रेशराइज़ किया मुझे। फिर उन्होंने मुझे ख़ुद कॉल की, उन्होंने मुझे कॉल करके उन्होंने कहा कि मैं जगह तो मैंने उधर ली है, तो तेरी जगह ये तेरी माँ जेज़ में लेके आई जी। ये किसने कहा? ये सेक्रेटरी साहब ने मुझे कहा, ये अली शहजादा साहब ने। उसके बाद मैंने भी उन्हें गाली गलौज की। फिर उसके उन्होंने कहा कि मैं तुम्हें देख लूँगा। फिर थाने में उन्होंने अप्रोच किया, थाने से मुझे तकरीबन SHO समेत जितने भी पुलिस वाले थे वो यहाँ पे आए, उन्होंने मुझे कॉल की। दूसरे दिन मैं थाने में गया, ये ज़िया रहमान साहब और गुलबाज अब्बासी साहब ये मेरे साथ थे। वहाँ थाने में इन्होंने कहा कि तुम्हारे खिलाफ़ ये पर्चा होगा 337 का, तुम इससे माफ़ी भी मांगो और जाके यहाँ पे जो पिकटें यहाँ पे सेक्रेटरी साहब लगा रहा है उधर जाके पिकटें भी लगाओ, और तुमने अपने हाथों से लगानी है पिकटें। तसादम होने की वजह क्या हुई? ये आपको लगता नहीं है कि ये आपका कसूर हो सकता है कि आपने हाथापाई की है, उसके बाद जो है वो बात यहाँ तक पहुँची कि FIR होने की तक? नहीं, वो जब मैंने उन्हें मना किया कि यहाँ ना लगाओ, तो आगे से जो बंदे थे इसके यहाँ पे उन्होंने आगे से उनका जो लहजा था, लब लहजा बात करने का, वो बस वो सही नहीं था जिस पे हाथापाई होगी उनके साथ। सही है। बेसिक तो उनको मना किया। ये आगे 25 से 30 हज़ार की आबादी है। ये तहसील लोरा हमारा जो है ये रोड उसको लिंक करता है, 6 यूसीस का ये रोड है, और आप देख सकते हैं ये कितना रोड है यहाँ 6 यूसीस का। ये जो ख़रीदो फरोख्त हुई है यहाँ पे कितनी जगह ख़रीदी गई है, और आपको लग रहा है कि ये जो तजावज़ात हुई हैं या जो बाउंड्री बनाई जा रही है वो कितने पे हो रही है? ये मेरे ख्याल में 5-6 कनाल पे तो ये बाउंड्री वाल कर रहे हैं। 3 से 4 कनाल इन्होंने ख़रीदी है। अभी तक वो क्लियर नहीं है अभी क्लियर नहीं है कितनी खरीदी है। लोकल लोगों से खरीदी गई है? हाँ, लोकल लोगों से खरीदी है। बेसिकली सर मैं आपको एक और बात आपको बता दूं कि ये जो जगह है ये शमलात है। सही। ये किसी की मालकी नहीं थी। ये इन्होंने लोगों ने जिनके साथ जगह के साथ ये टच थी उन्होंने इसको शमलात करके नंबर लगा के सेल किया। तो इसका मतलब क्या हुआ कि आपका महकमा माल भी मुलव्वस है, आपके बाकी इदारे भी फिर मुलव्वस होंगे कि अगर ये मामला है तो?
ظاہر ہے یہ محکمہ مال اس کو پروو کرتا ہے تو لوگ یہ کروڑوں آپ نے لیگلی کہاں پہ یعنی آپ نے کوئی اسٹرگل کی ہو، اگر آپ نے بجائے یہی کام اگر وہ آپ درخواست دے دیتے بجائے ہاتھا پائی کے، تو آپ کو لگ نہیں رہا تھا کہ بہتر ہو جاتا؟ سر آلریڈی سیشن کورٹ میں ہمارا کیس چل رہا ہے، 7-8 سال سے چل رہا ہے. یہ 3-4 جگہ پیچھے میں آپ کو بتاؤں گا، یہاں پہ وہ اسٹے ہوا ہے، وہاں رکے ہوا ہے سارا کام. صحیح. تو یہاں پہ تو یہ سیکرٹری صاحب تو فورس کر کے پریشرائز کر کے کرنا چاہ رہے ہیں، جبکہ ان کو میں نے بتایا بھی ہے کہ یہ اسٹے ہوا ہے، آپ روڈ کی حدود میں نہ کریں، پیچھے کریں. بالکل ناظرین، یہ تو دیکھی جا سکتی ہے، آپ فوٹیج بھی دیکھ سکتے ہیں. یہاں پر ایک بڑی تعداد یہاں کے جو مقامی آبادی ہے، وہاں کے سینئر بزرگ بھی یہاں موجود ہیں. ظاہر ہے وہ اس جو ایریا ہے ان کی حفاظت کرنا ویسے ان کا حق بھی ہے. یوسف صاحب مجھ سے موجود ہیں. آج یوسف صاحب یہ معاملہ جو ہوا، اس سے پہلے بھی معاملات ہوتے رہے، کہاں پہ خامیاں کہاں پر ہیں کہ آپ اتنے عرصے سے، اگر یہ ایک سنگل روڈ ہے، قانون نافذ کرنے والے ادارے بھی اگر ریٹرن بھی دے دیتے ہیں، لیکن پھر بھی انکروچمنٹ ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے؟ بات یہ ہے کہ یہ جو روڈ ہے کچا تو بہت عرصے سے، تقریباً 30-40 سال سے ہے، تو اس کو پکا تقریباً 2008 میں ہوا ہے. صحیح. اس کے ساتھ ساتھ یہ جگہ جہاں ہم کھڑے ہیں، اس سے پیچھے تقریباً فرسٹ پوائنٹ پر جہاں سے ہمارا ٹرن ہے، اس جگہ سے یہ جگہ ہے، یہ جگہ ایکوائر ہوئی ہے، جس کا میں نے آپ یہ لیٹر ہے، بالکل صحیح ہے، اس کے اوپر باقاعدہ دستخط ہوئے ہیں. یہ 5 کنال اور 17 مرلے جگہ جو ہے، یہ گورنمنٹ سے انہوں نے پیسے لے کر یہ جگہ دی ہے روڈ کے لیے، جبکہ پہلے یہاں ڈسٹرکٹ بورڈ کا 11 فٹ بھی راستہ تھا. صحیح. تو جب یہ روڈ پکا ہوا، کوشش کی گئی، تو انہوں نے منع کیا. اس وجہ سے یہ روڈ کے لیے انہوں نے پیسے لیے، اور پیسے لے کر اس کے بعد انہوں نے پہلے پوائنٹ پر جو آپ دیکھ رہے ہیں، وہ پوری کی پوری بلڈنگ جو ہے وہ غیر قانونی ہے. اچھا، اس میں ایک اور چیز دیکھنے میں آئی، آپ کے مقامی لوگ بھی پھر ملوث ہیں نا؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر انہوں نے پیسے لے لیے اور وہ سیل کر دیتے ہیں، اور کیا جو لینے والے ہیں ان کو کلیئر بتایا جاتا ہے، یا وہ بعد میں انکروچ کرتے ہیں اور آپ کے لوگ خاموش رہتے ہیں؟ جو فرسٹ پوائنٹ ہے وہاں تو جن لوگوں نے خود گورنمنٹ کو جگہ دی ہے وہی کنسٹرکشن کر رہے ہیں. تو پھر یعنی پیسے بھی لے لیے اور خود بھی کر رہے ہیں. پھر دوبارہ انہوں نے کیس بھی کیا ہوا، اور 3-4 دفعہ مختلف عدالتوں میں کیس جا چکا ہے. لوئر کورٹ سے سیشن کورٹ میں، سیشن سے آئی میں، آئی سے پھر سینئر سول جج، اور اس کے بعد پھر سیشن میں چلی گئے. صحیح. یہ 6-7 سال سے میں خود مدعی ہوں، اس میں کیس چل رہا ہے. اور جو آگے اس کے جو 2-3 پوائنٹ ہیں، وہ غیر مقامی لوگوں نے جگہ لی ہے. ہمیں نہیں پتہ کہ انہوں نے بتایا. جب انہوں نے کنسٹرکشن شروع کیا، ہم نے کوشش کیا کہ وہ تجاوزات نہ کریں، کیونکہ جو اس تناسب سے 11 فٹ وہ راستہ ہے، اور جو جگہ ایکوائر بھی ہوئی ہے، اس کے علاوہ تو یہ تقریباً 40-45 فٹ جگہ بنتی ہے. اچھا، یہ جو بتایا جا رہا ہے کہ یہ جو کوئی فیڈرل سیکٹری ہیں، یہ انہوں نے یہاں سے خریدی ہے، تو آپ جانتے ہیں جن سے خریدی گئی ہے جگہ، کیا محکمہ مال سے کوئی ریکارڈ ابھی تک سامنے آیا ہے کہ کتنی جگہ خریدی گئی ہے اور انکروچمنٹ کتنی ہوئی ہے؟ یہ تو فی الحال نیا کام ہے جن بندے نے ابھی لی ہے. اس سے پہلے کچھ ہمارے علاقے کے بندے تھے، انہوں نے خریدی تھی، جو اصل مالکان جی. تو بیسیکلی جگہ ہمارے بزرگوں کے، یا اس سے پہلے کہ ہمیں یہ پتہ ہے کہ شاملاتی نمبر ہے، تو لوگوں نے ظاہر محکمہ مال سے ملوث ہوا ہوگا. ویسے تو ہوتا نہیں ہے، بلکہ یہ میں آپ کو گوش گزار کر دوں، یہ جو ڈسٹرکٹ بورڈ کا راستہ تھا، اس پر جو ادھر پیچھے جو مالک تھے جن کے قبضے میں یہ تھا، انہوں نے اس ڈسٹرکٹ کونسل کے راستے پر بھی اپنا قبضہ لگوایا ہے. ظاہر قبضہ تو محکمہ مال ہی لگاتا ہے. دیکھیں، آپ ظاہر سالوں سے اس معاملے کو دیکھ رہے ہیں، یہ آپ کا علاقہ بھی ہے، آپ ظاہر خود سیاست بھی کرتے رہیں. کون کون ملوث ہے اس میں؟ کون سے ادارے آپ سمجھتے ہیں کہ قصوروار ہیں؟ اور ظاہر ہم دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ حکومت تو یہ کہتی ہے کہ جناب ہم نے تو کلین اینڈ گرین، وہ تو ایک درخت کاٹنے پر وزیر اعظم نوٹس لیتے ہیں، تو یہاں پہ تو ایک جگہ، تھوڑی سی جگہ پہ 25 درخت کاٹے گئے. یہ بات یہ ہے کہ ہم خود اس جو درخت کاٹیں گے، ہمیں نہیں پتہ کہ پرمٹ لیا یا ملکیت سے پرمٹ ملتا ہے، جنگل سے پرمٹ لیا. میں خود پرمٹ کی تقدو میں 2 سال سے کوشش کر رہا ہوں، ٹھیک ہے، اور مجھے لیگل طریقے سے پرمٹ نہیں ملا. اور جب وہ ہمیں مختلف اور بندے ہیں جو میری اپروچ ہونے کے باوجود مجھے نہیں ملتا اپنی ملکیت سے، تو جنگلات سے تو ملتا ہی کسی کو نہیں ہے. یہ جو کاٹے گئے درخت، اس کے بارے میں ہمیں علم تو نہیں ہے کہ کس کی اجازت سے کاٹے گئے ہیں اور کیوں کاٹے ہیں. ادارے کون کون سے آپ کو لگ رہا ہے کہ جو ملوث ہیں؟ اس میں محکمہ مال بھی ہے، CNW ہمارا یہاں پہلے CNW ملوث ہے. ٹھیک ہے. ہم خود اس کیس میں تو کیس تو کرنا چاہیے تھا CNW کو. یہ زمین جو ہے ایکوائر ہونے کے بعد محکمہ CNW کے نام چلی گئی ہے روڈ کے حصے میں، لیکن انہوں نے کوئی کارروائی نہیں کی تھی. اس لیے ہم نے خود جا کر ہم فریق مقدمہ بن کر ہم نے یہ کیس چلایا. صحیح ہے. اور ابھی جو پیچھے چند پوائنٹ ہیں آپ کو دکھائے گئے ہیں،
ये भी अभी स्टे में भी आए हुए हैं और फर्स्ट जो है वो ज़ेर समात है केस। कितना अरसा हो गया ये केसेस जो हैं वो कोर्ट में मौजूद हैं? ये तकरीबन 8वां साल है जी। 8 साल हो गए हैं। 2014 से चल रहा है। तो फैसला होना मुश्किल है। मुख्तलिफ अदालतों में कोई लोअर में फिर ऊपर में फिर ऐसे चलता रहे। सही है। ज़रा हम तो अपने पैसे खर्च करके वकील भी करते हैं अपने पैसों से। अब्दाबाद नज़दीक तो नहीं, आना जाने में हमारे अखराजात हैं। तो केस तो हम ये अपनी सिर्फ इस वजह से है कि ये हमारा रोड बरकरार रहे और इसकी जो वैट पूरी हो। ये लिंक रोड नहीं है बल्कि ये तहसील लोरा को पहला रोड है जो जाकर वहाँ पूरी आबादी को मुस्तफ़ीद करता है। तो तब्दीली क्या नज़र आई है आपको? कोई वाज़े कोई तब्दीली नज़र आई है जो मंशूर भी है हुकूमत का जनाब कि हम क्लीन ग्रीन पाकिस्तान, और दरख्तों की कटाई के हवाले से हमने देखा कई जगह पे तो नोटिस भी होते हैं। वो तो नज़र आने में जो आप ख़ुद देख रहे हैं कि क्या अच्छी पोजीशन है। उसके अलावा मुख्तलिफ जगह से रुकावटें तो कर रहे हैं गवर्नमेंट वाले जो सफाई हमारे लोगों पर रुकावट करते हैं, लेकिन जो बड़े उन पर नहीं रुकावट करते। आप भी जी इधर आ जाएँ। अब ये सारी सूरत हाल आपके सामने है। कौन कसूरवार है इसमें? मौजूदा हुकूमत है यहाँ पे, क्योंकि बल्दियाती इलेक्शन भी हुए थे, आल्दो के अभी शायद वर्किंग में नहीं है। लोकल नुमाइंदे भी आपको लग रहा है कि वो भी रिस्पॉन्सिबल? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहली बात तो ये है कि जी कि ये रोड तकरीबन तहसील लोरा का मेन रोड है जो 6 यूनियन कौंसिल को टच करता है। कितनी आबादी होगी जिसको ये जो मैक्सिमम मेरे अंदाजे के मुताबिक तकरीबन 1.5-2 लाख से ज़्यादा आबादी है जो इन 4 यूनियन कौंसिलों की है। लेकिन यहाँ बदनसीबी ये है कि महकमा जो CNW है वो मेरे ख्याल में मुलव्वस है। क्यों मुलव्वस है कि आज से 8 साल पहले एक जगह फ़रोख्त की गई और फ़रोख्त करने के बाद उन लोगों ने वहाँ तमीरात शुरू कर दी। CNW ने उनको नहीं रोका। हमने वहाँ हमारे इलाके के लोगों ने पार्टी बनाई। CNW के ख़िलाफ़ हमें पार्टी बनानी चाहिए थी, लेकिन बदकिस्मती से कि महकमा जो CNW है उन्होंने हमें ये इस्तेमाल किया कि हमें आपस में उन्होंने पार्टियां बना दी हैं और CNW आज तक वहाँ सीनियर इसमें कोई रोल अदा नहीं कर रहा कि CNW की जगह है। और वो केस हम लोग कर रहे हैं जिसमें हमने तकरीबन कुछ भी नहीं है 25 से 30 लाख रुपया अदालतों में खर्च कर चुके हैं जो हम अपने बच्चों के पेट काट कर दे रहे हैं। ये जो कहा जा रहा है कि जो GDA है उसने भी कुछ मज़ीद इलाके उसके लिए एक्सपेंड किए हैं, उसमें ये एरिया है? देखें ये अभी तक उसमें तो आया नहीं है, CNW ही है जो CNW ही हमें यहाँ जो मुख्तलिफ दफ़ा आए हैं CNW के जो एक्सीडेंट थे या SDO वगैरह थे वो आते रहे हैं। और जो वहाँ से मेन रोड से नीचे यहाँ जिस पॉइंट पे खड़े हैं यहाँ तकरीबन 6 से 7 प्लाट हैं। और जब ये लोग प्लाटिंग करते हैं तो हम लोग आते हैं इनके पास, हमें बड़ी मेंढमथाजी करते हैं कि आप हमें ये कटाई करने, उसके बाद हमें आपको रोड क्लियर देंगे। लेकिन आपने खुद रोड का मायना किया है, आप देख सकते हैं कि जो रोड हमें 35 फुट था वो इस वक्त हमें 9 या मैंने खुद आपके सामने पैमाश किया 9 फुट है। आया इतनी बड़ी आबादी को ये 9 फुट रोड दिया जा रहा है। और ये लोग अभी भी देख सकते हैं कि तमाम पत्थर मट्टी वगैरह हमारे रोड पे पड़ी हुई है। यहाँ पिछले दिनों में कटाई हो रही थी, मैं खुद आया बंदे के पास और मैंने उसको कहा कि प्लीज़ आप यहाँ मट्टी ना फेंकें। लेकिन जो लोकल लोग आपके मुलव्वस हैं वो कैसे हैं? देखें जी ये तो हर जगह में भी होता है, कोई एक ये जगह नहीं है, इसमें अच्छे लोग भी हैं बुरे भी हैं, लेकिन हम किसी को भी नहीं कहेंगे। बदनसीबी यही है कि हमारे अपने ही भाई हैं जो हमारे साथ ये सब कुछ कर रहे हैं और जो हमारी आने वाली नस्लों को तबाह बर्बाद कर रहे हैं। सही है। तो मैं बिलखसूस जो भी हमारे अदारे हैं मैं उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि पर्सनली आप यहाँ मुलव्वस हों और हमारे हकूक़ हमें दिलवाए जाएँ, क्योंकि हम खुद इस वक्त लाखों रुपये अदालत में, जब सुप्रीम कोर्ट से हमारा केस वापस आया है, ये जो पहला स्टे है सुप्रीम कोर्ट से 5 कनाल 17 मरले का, और CNW इसमें रोल अदा नहीं कर रहा। आया CNW इसमें अगर रोल क्यों नहीं अदा कर रहा है? CNW शहरों में बड़ी बड़ी इमारतें गिरा रहे हैं। लाहौर में अभी पिछले दिनों में देख सकते हैं कि कितने बड़ी इमारतें गिराई गई और हम बदनसीब लोग हैं कि हमारा यहाँ वारस कोई नहीं है। बिल्कुल, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से हो रहा है। अच्छा मुझे बताएं कि आपने जो लीगल रास्ता कौन सा अपनाया है आप इस मामले में? जब से ये मामला है 24 का बताया जा रहा है, तकरीबन 6-7 दिन हो गए, हफ्ता गुजर गया है, और आप कह रहे हैं एक तरफ से पुलिस की तरफ से भी आपको जो है वो बुला रहे हैं। आपने अभी तक लीगल रास्ता नहीं अपनाया? मैंने अपनाया लीगल रास्ता। मैंने अपना प्राइम मिनिस्टर सेल में भी एप्लीकेशन दी है, मैंने IG KPK को भी एप्लीकेशन दी है, और ये SHO साहब है उनको भी थाना डुआ गली में दी है, और CNW को भी दी है। तो वो क्या कह रहे हैं कि वो उनको नज़र नहीं आ रहा? अभी तक तो कोई रिजल्ट नहीं आया। इसमें थोड़ी सी बात मैं वजात करना चाहता हूँ कि हमारी SHO साहब से मीटिंग हुई है। कल SHO साहब अपनी फोर्स के साथ यहाँ आए हैं। उन्होंने हमें यकीन दिलाया है कि आप कल मीटिंग करें, मीटिंग के बाद अपना एक लाएअमल तैयार करें, और जहाँ तक मेरी ज़रूरत पड़ी तो इंशाल्लाह मैं उसमें आपके साथ भरपूर तावन करूँगा। और जो महकमे यहाँ अनवाल हैं और इंशाल्लाह मैं बाज़ाब्ता तौर पर DSP या SSP साहब से रब्ता करके उनको इसमें
इन्वॉल्व करूँगा और आपका मसला बहुत जल्द क्लियर करूँगा। हमें उम्मीद है कि जिस तरह SHO साहब हमारे पास यहाँ आए हैं तो हमें इंसाफ दिलवाएंगे। अगर एक हफ़्ते का हम उनको टाइम देते हैं, अगर ये जो काबिज़ जगह है जहाँ हमारे रोड ब्लॉक किए गए हैं, अगर इसमें हमें उन्होंने क्लियर ना दिया तो उसके बाद फिर हम बाड़ियाँ या एबटाबाद शहर में इंशाल्लाह एहतजाज करेंगे। आज जो एहतजाज की कॉल थी हमने SHO साहब के कहने पे मुस्तरद कर दी और हम सिर्फ अपना यहाँ बयान रिकॉर्ड करवा रहे हैं कि हमें ये जो आप तस्वीरों में नज़र आ रही है ये हमें फिल फॉर आवर क्लियर किया जाए और हमारे ये रोड हमें उसी तौर पे हमें दिए जाएं जिस तरह हम यहाँ पे माश होती है। एक ठेकेदार है, ये देख सकते हैं कि अगर वो कटाई करता है तो तकरीबन उसकी कटाई वहाँ से लेकर नीचे रोड तक 40 फुट है। मैं खुद ठेकेदारी करता हूँ तो पैमाश तो हमारी वो ले गया, लेकिन बाद में जब ये लोग ख़रीदो फ़रोख्त करते हैं तो ये उसी जगह पे आके निशान लगाते हैं, तो इसमें कसूर महकमे का ही है। बिल्कुल ठीक है भाई साहब। ये एक अगर आप एक कमेटी बना लें जिसमें आप CNW के भी लोग रखें, मुतलका पुलिस के भी रखें, मुतलका जो आपके सीनियर सिटीज़न हैं या जो कुछ ना कुछ ओहदे रखते हैं उनको रखें कि जो भी यहाँ ख़रीदो फरोख्त करे उस कमेटी को वो फ़ैसला करे कि बाकायदा ये कि कहाँ तक इनकी जगह बनती है या नहीं बनती, क्योंकि ये तो आए रोज़ परचेजिंग तो होती रहेगी। बात यह है कि कमेटी का जो मसला है हमारे अपने एरिया में तो हम आपने देख रहे हैं जो हम सब लोग मुतफिक में, इसमें दूसरी राय तो नहीं है, लेकिन महकमे का जहाँ का मसला है वो उनका यहाँ आना दुश्वार है या वो क्या समझते हैं, बार बार उनके जाकर बताना पड़ता है कि यहाँ वो ये लोग तजावज़ात कर रहे हैं और वो कोई कार्रवाई करने में अगर एक स्टे करने के लिए कम से कम 1 महीना लग जाता है। स्टे जाएँ कोर्ट में जाएँ, कोर्ट के बाद वो वकील करना पड़ता है, वकील के बाद फिर वो उसकी कार्रवाई का लिखता है, फिर बिल आता है, उसको भी आने में हमें खुद यानी करना पड़ता है। कितना मुश्किल काम है कि आप आवाम के लिए ये मतलब काम करने जा रहे हैं या इस इलाके की जो है वो बेहतरी के लिए होगा कि जो यानी कानून है उसकी हिफाजत करना। आप वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान को या आला हुकाम जो हैं उनको क्या पैगाम देना चाहेंगे? यहाँ की जो आपके मुतलका इदारे हैं उनकी जो कारकर्दगी है, आपके जो सियासतदान हैं उनकी कारकर्दगी है, वो क्या है आपके लिए? महकमे तो खामोश ही बैठे रहते हैं क्योंकि उनको तो खुद जगाना पड़ता है। मैं खुद जो देख रहा हूँ मुतलका जो आपके मेंबर हैं जो यहाँ से मुंतखब होकर गए हैं वो भी कोई आवाज़ नहीं उठाते इस हवाले से? वो तो कौमी असम्बली या बड़े वो तो नहीं, लेकिन लोकल हम खुद भी इसके रिप्रेजेंटेटिव रह चुके हैं। ठीक है, हमारे 2 साल से तो अख्तियारात खत्म है। एक सूबाई मेंबर को, एक MPA को या MNA को आपको नहीं लग रहा कि वो भी इस पे बात कर सकता है? कर सकते हैं, लेकिन वो उनको अपना ही टाइम नहीं मिलता कि हमारे लिए बात करें। सही है, इसमें बस बात हक बनता है। ये जो आप कहते हैं अदारों आप के बारे में जो बात कर रहे हैं, तो ये जो सामने इधर कंस्ट्रक्शन हुई है, तो मैं इस्लामाबाद से इन लोगों ने मुझे कॉल किया है कि रात के अंधेरे में कंस्ट्रक्शन हो रही है। तो वो जो साहब का SHO था, मैंने उसको कॉल किया कि भाई ये मसला हो रहा है। तो पहले तो मैं 9 बजे में उसको कॉल किया मैंने, लेकिन क्या मैं पता इधर मैं रौंद पार इधर जा रहा हूँ। फिर मैं नज़ीर अब्बासी MP को कॉल किया कि हमारा मसला हो रहा है। उसने जब उसको कॉल किया तो 9 बजे मैंने कॉल किया और 12 बजे वो आया मुकाम पे। ज़ाहिर उससे पहले लोगों को कॉल किया कि आप साइड में आ जाएं। फिर मुझे कहता जी मुझे कॉल किया बासी साहब, मैंने जो उनको वो बनता कोई नहीं है वहाँ। देखो ये मसला ये है कि CNW महकमे माल और जंगलात ख़ास करके जो हमारा ये परवेज़ खान जो पिछले दिनों वो ट्रक पूरा लकड़ी की सप्लाई करते हुए मअतल हुआ था, पर फ़ौरन ही बहाल हो गया। मसला पता नहीं कैसे हुआ है। ये सारे लोग मुलव्वस हैं, पुलिस मुलव्वस है। पुलिस अगर अदारे सही काम करें तो यो आज हमें ये अवामी अदालत लगा रहे हैं, हमें ज़रूरत नहीं पड़ती थी। लेकिन बदकिस्मती हमारे के ये तनख्वाहें भी लेते हैं और जनाब हम परेशान भी करते हैं जनाब। लेकिन अगर सही आज ये काम करते ना तो मेरे ख्याल में ये मामला जो नज़र आ रहा है, एक बंदा सेक्रेटरी या पता नहीं कौन है बैठा कहाँ इस्लामाबाद है और मुकामी बंदे को धमकियाँ दे रहा है। ये हमारी भी कमज़ोरी है। नहीं, बल्दियाती इदारों का जहाँ पर ये इतना बड़ा आजकल तो तहरीक इंसाफ या इमरान खान बड़ा पूरी दुनिया को बताते हैं कि हमने KPK में बड़ी तब्दीली लाई है, बल्दियात को जनाब ग्रास रूट लेवल पे ले गए हैं, पुलिस बहुत अच्छी हो गई है, तो वो कहाँ पे है? देखो मसला ये है, इमरान खान कोशिश तो करता है, लेकिन ये है कि वो एक बंदे को पकड़ कर तो नहीं कह सकता आप ये काम। बल्दियाती जो नुमाइंदे हैं आपके, उनका रोल कैसा है? तो बल्दियाती पहली बात है वो तो सिस्टम अभी नहीं ख़त्म ही हो गया ना, लेकिन जैसे इनका जो हक है इन्होंने कोशिश की है मतलब इन लोगों को रोकने के लिए। देखो ना ये जो ज़मीन ब्यूरोक्रेसी और दूसरे मामला से ये जो पहली ज़मीन है ना लोअर बनिश रोड के शुरू में इन लोगों ने 2006 में जो ज़मीन 5 कनाल और 17 मरले दिए, कितने की दिया? 13,95,000 में डॉलर और रुपए को देखो आज जी उन्होंने 13 करोड़ रुपया लिया है उसी जगह। देखो वही इतने बनती है ना, देखो कितने दिया 2006 में लिया ना, तो कितना बनता है 13 करोड़ रुपये। लेकिन हमने उनसे बात किया, उन्हें पैसे कहते हैं ये पैसे हमने गवर्नमेंट से लिए हैं। तो उन लोगों के पट्टो गवर्नमेंट के हमारे मुल्क की गवर्नमेंट है ना, जो लोग गवर्नमेंट को नहीं मानते ये तो एक मुल्क की तौहीन कर रहे हैं ना, गवर्नमेंट की तौहीन कर रहे हैं। हमने उनको हर किस्म कोशिश समझाने की कोशिश की है, भाई ये हमारा एरिया है ये क्लियर करें, लेकिन जवाब देते हैं आपके बाप से हमने पैसे नहीं लिए, हमने गवर्नमेंट से पैसे लिए।
تو کیا جواب دیا جائے ان کو؟ وہ پولیس مملہ سے دوسری ہے، ایک دن کورٹ نے جناب میں دیا تھا، ایک ڈیسیشن دیا تھا کہ بھائی اس کو فیصلہ ہمارے حق میں آیا تھا غالباً، تو ہماری مشینیں ان کو بلڈوز کرنے کے لیے آئے تھے، ہماری سینئر لیڈرشپ نے ان مشینوں کو روکا تھا جناب، آج تک وہ جو ہے نا مسئلہ پھنسا ہوا ہے۔ وہ جناب ہمیں خبر ملی ہے مرزاد جاوید عباسی صاحب ہیں، انہوں نے مشینوں کو روکا تو بلڈوز کرنے کے لیے نہیں آئی ہیں۔ صحیح ہے، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ لوکل لوگ بھی کچھ ملوث ہیں، آپ کے بلدیاتی نمائندے بھی کچھ نہیں کر پا رہے۔ اب کیا کہنا چاہیں گے آخری، یعنی اب میں تو یہ کہنا چاہوں گا جو فرسٹ پوائنٹ جو بلڈنگ بن رہی ہے وہ ٹوٹل ایلیگل ہے، گورنمنٹ کی جگہ پر بنی ہوئی ہے جس کے ڈاکومنٹس ہمارے پاس موجود ہیں، لیکن بدقسمتی ہے کہ 7-8 سال سے ہم وہ کیس لڑ رہے ہیں۔ ان 7-8 سالوں میں ہمیں تو کچھ نہیں ملا، لیکن ان لوگوں نے اپنی وہ بلڈنگ کمپلیٹ کر لی ہے۔ صحیح ہے، اسٹے کے دوران ہی کر لی۔ اسٹے کا ٹائم ہوتا ہے 3 مہینے بعد پھر نیا کرانا پڑتا ہے، پھر اسٹے کرانے کے لیے کم سے کم 1 مہینہ لگتا ہے، ٹھیک ہے، کاغذی کارروائی کرنے کے لیے عدالتی جو سسٹم ہے اس میں پھر بیل آف آتا ہے، جاتا ہے، پھر جا کر ڈیسیزن ہوتا ہے۔ اس دوران میں ان کو یہ بینیفٹ ملا کہ انہوں نے پورا مکان تعمیر کر کے ادھر آج باڑہ کھول لیا ہے۔ بالکل، اور باڑے کی یہ وجہ ہے کہ ابھی تو وہ بیسے نہیں ہے، سردی ہے، اب اگر گرمیوں میں دیکھتے ہیں وہاں سے بندہ گزر نہیں سکتا ہے، اور وہ چوراہا ہے، چوراہا کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارا مین چوک ہے، اس میں ہم ہمارے لیڈیز ہوتے ہیں، مستورات ہوتی ہیں، بندے ہوتے ہیں، اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں، وہ وہاں سے گزرتے بھی ہیں، اور وہاں سے ہمارا وہ شروع ہوتا ہے پوائنٹ، بیٹھ کر آگے جاتے ہیں۔ صغیر چودھری صاحب ہیں، سینئر صحافی ہیں، ان سے بھی بات کرتے ہیں، آپ آئیں جی۔ ناظرین، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا مشکل ہوتا ہے کہ آپ قانون نافذ کرنے والے ادارے جو ہیں وہ خاموش ہو جائیں، اور لوکل لوگوں کو آپس میں لڑانے کی کوشش کی جاتی ہے، کورٹس میں ان کو فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جاتا۔ چوئی صاحب کیا کہیں گے؟ یہ آپ کی سارے صورتحال آپ کے ہیں، آپ ماشاءاللہ یہاں اس ایریے کو ریپرزینٹ بھی کر رہے ہیں، آپ نے بڑا آج وہ کیا، اس کو اسٹڈی بھی کیا، تو آپ نے دیکھا بھی ہے کہ سارا کچھ جو ہے کیا ہو رہا ہے یہاں پہ۔ عدیل بھائی، سب سے پہلے تو آپ کا شکریہ کہ آپ نوید بھائی سوری آپ ٹائم نکال کے اور یہاں تک پہنچے اور اتنے دور تک آپ آئے، اور ان لوگوں کے آپ نے مسائل سنے۔ مسائل بہت زیادہ ہیں، وہ جو کہتے ہیں نا کہ جب قدرت حسن دیتی ہے نا تو کچھ پرابلمز بھی ساتھ آ جاتے ہیں، تو یہی اس دھرتی کی بدقسمتی ہے کہ جو اس کا حسن ہے وہ اس کا دشمن بنتا جا رہا ہے، اور بڑے بڑے لوگوں کی کوششیں کہ وہ اس سائڈ پر آئیں، اپنی پراپرٹیز بنائیں، اپنے انجوائمنٹ کے لیے وہ یہ جگہ یہاں پر اپنے ہارٹس بنائیں۔ اور جو دیکھ رہے ہیں ابھی بھی آپ کہ ہمیں تو یہ کہا جاتا ہے، ایک طرف ہم دیکھتے ہیں کھوکھر برادران کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، دوسری طرف بنی گالہ کے پڑوس میں کیا ہوا ہے، ایک مرڈر بھی ہو گیا، اور تیسری طرف ایک سول بیوروکریسی کا اس لیول کا افسر آ کے روڈ کے اوپر قبضہ کر رہا ہے۔ اور روڈ سے بھی بڑی بات کہ جو میرے کپتان کہتے ہیں کہ ایک درخت آپ نے نہیں کاٹنا۔ میں مثال آپ کو یہ دیتا ہوں کہ لورا بازار میں ایک بڑا اسٹیڈیم کے لیے ایک جگہ کی اپروول ہوئی، اور جب وہاں پر سروے ہوا تو چند درخت آ گئے تھے اس میں، اور وہ اس لیے انہوں نے کینسل کر دیا کہ چونکہ وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ کوئی درخت نہیں کاٹنا۔ تو یہاں پر جس جگہ پر آپ کھڑے ہیں، آپ فوٹیج میں بھی آپ نے لی ہیں کچھ فوٹیج، وہ بھی آپ دکھائیں گے، یہاں پر تو اچھے خاصے اور مہنگے ترین درخت ہیں جن کے کاٹنے کی اجازت ہی نہیں ہے، تو اس کا کیا ہوگا؟ ایک تو یہ ایشو سب سے بڑا ہے۔ دوسرا، جو روڈ جس روڈ کے اوپر آپ کھڑے ہیں، یہ اس دھرتی کا سب سے اہم ترین روڈ ہے، یہ آپ کو باڑیاں سے جا کے حویلیاں اور ایبٹ آباد تک ملائے گا، یہ آپ کو باڑیاں سے ڈائریکٹ مکھنیال سے ملائے گا، یہ باڑیاں سے جا کے آپ کو چھتر تک ملائے گا، اور باڑیاں سے گوڑا گلی ملائے گا۔ یہ ایک روڈ مختلف لینکس کی جانب نکلتا ہے۔ اگر وہاں پر اس طرح انکروچ ہوگی اور پھر ادارے اگر خاموش رہیں گے تو یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ آپ نے ایک بات کی تھی جی ڈی اے کی، ابھی چونکہ ہمارے لوگوں کو اتنی اویئرنیس نہیں ہے، گلیات میں تو دیکھیں وہاں پر تو ستیہ ناس ہو چکی ہے، ضرور انہوں نے لیا ہوا ہے، آہستہ آہستہ اس جانب رخ کر رہے ہیں، ایون کہ سرکل لورا، یہ سرکل لورا ہی آ رہا ہے، اور سرکل باغن ہے، سرکل بکوٹ اور مکھنیال۔ ابھی انہوں نے یہ دیہی علاقوں کو کچھ احتجاج ہوا تو یہ استثناء دے دیا جی کہ ٹھیک ہے آپ کچھ تعمیرات کر سکتے ہیں، لیکن کمرشل نہیں کر سکتے آپ کو ایک ایک نقشہ لینا پڑے گا، اور ڈیولپمنٹ کے نام کے اوپر 20 سالوں سے نوٹیفیکیشن ہوا ہے۔ ایک اینٹ اگر میرا کوئی بات بھائی بتا دے کہ پورے اس تحصیل لورا میں اگر لگی ہو تو میرے خیال میں آج تک وہ سامنے اینٹ نہیں آئی ہے، یہ بڑا ایشو ہے۔ اچھا چوہے صاحب، ایک اور جو چیز سامنے آ رہی ہے کہ بہت سے بڑے اس وقت یعنی ڈیوٹی پہ حاضر بھی ہیں، بیوروکریٹس ہوں، ہم پولیس افسران کی بات کریں یا سول بیوروکریسی ہو، وہ بڑی بڑی پرچیزنگ کر رہے ہیں، کروڑوں روپے کی ادائیگیاں ہو رہی ہیں، اربوں کی بھی ادائیگیاں ہو رہی ہیں، وہ شو نہیں ہو رہی کہیں بھی، وہ ہزاروں میں شو ہوتی ہیں، یا ظاہر ہے وہ محکمہ بال آپ کو پتہ ہے کہ وہ ٹیکس کی یہ مد میں بھی ہمیں دیکھنے میں، اگر یہ پراپرٹی ہے 4 کنال، ہو سکتا ہے کہ یہ کروڑوں میں خریدی گئی ہو، لیکن اس کی جو ڈاکومنٹڈ پروفس ہوں گے وہ آپ دیکھیے کہ چند ہزار یا لاکھوں میں ہوں گی کہ جو جناب اس میں ہزاروں میں ٹیکس ہوگا۔ اس حوالے سے محکمہ بال کی آپ کو لگ نہیں رہا کہ بہت بڑی، اسپیشلی یہ ایریا کیونکہ اس وقت ٹارگٹ ہے، پوری دنیا کی نظریں اس پہ ہیں، ٹورزم کی بات کی جا رہی ہے، موجودہ حکومت بھی بات کر رہی ہے۔
مجھے اب یہ آپ چونکہ خود بھی کور بھی کرتے ہیں، سارا کچھ دیکھتے ہیں بھی، آپ کی نظر سے کچھ چھپا ہوا بھی نہیں ہے. ایف پی آر کا وہ بے نامی جائیداد والا محکمہ کیا کر رہا ہے؟ شہزاد اکبر صاحب کیا کر رہے ہیں؟ آپ یہ دیکھیں نا. پھر آپ کہتے ہیں تبدیلی، یہ 8واں سال یہاں پر تبدیلی کو جا رہا ہے. یہ کوئی پہلی دفعہ یہاں پر نہیں ہے. چلیں فیڈرل میں آپ کو 3را سال جا رہا ہے، یہاں پر تو آپ کو 8واں سال جا رہا ہے. آپ نے بات کی کہ عمران خان صاحب کے پی کی بڑی مثالیں دیتے ہیں. گراؤنڈ کے اوپر میں نے کور کیا ہے کے پی کو، اور بہت زیادہ کور کیا ہے. نو ڈاؤٹ کہ پولیس کلچر بہت اچھا ہے. پنجاب کی نسبت، اسلام آباد کی نسبت کے پی کا پولیس کلچر بہت اچھا ہے، مگر پٹواری کلچر اتنا ہی خراب ہے. یہ ضرور ہوا ہے کہ کرپشن کم ہوئی ہے، لیکن وہ ریٹ بڑھ گئے ہیں نا. پہلے جو ریٹ کم تھا، جو 5,000 میں کام ہو جاتا تھا، وہ 50,000 میں ہوگا، وہ 30,000 میں ہوگا. ریٹ اس کے بڑھ گئے، لیکن کام اسی طریقے سے ہو رہا ہے. محکمہ مال اگر یہاں پر ملوث نہ ہو، CNW، آپ اگر ہائی وے اتھارٹی کو آپ دیکھیں، پختونخوا ہائی وے اتھارٹی جو مین روڈ بنا تھا، بہت بڑا اربوں روپے کا پروجیکٹ ہے، وہ انہوں نے جبری کے پاس سے رکوا دیا محکمہ جنگلات نے کہ ہم اپنی زمین وہاں پر نہیں دیں گے. باقی سارا روڈ بنا ہے 18 فٹ 24 فٹ، اور اس جگہ پر ابھی بھی 12 فٹ کا گولا جا رہا ہے کہ جنگلات والوں نے اپنی وہ جگہ نہیں دی. ہم نے کور کیا تاجوال ایریے کو، جو ویری شارٹ لنک ہے اویلیاں سے، کوئی 8 سے 10 کلومیٹر ہے. محکمہ جنگلات وہاں پر رکاوٹ ہے کوئی 1.5 سے 2 کلومیٹر. تو یہاں پر جنگلات کیا سویا ہوا ہے؟ یہاں پر محکمہ جنگلات کو نظر نہیں آ رہا ہے کہ یہاں پر کیا ہو رہا ہے، کس طریقے سے زمینوں کے اوپر قبضے ہو رہے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. جو سب ہمارے ساتھ موجود تھے ناظرین، یہ تو آپ فوٹیج بھی دیکھ سکتے ہیں کہ 25 سے 30 درخت جو ہے وہ یہاں پہ کاٹے گئے ہیں. اور اب معاملات یہ ہے کہ یار ظاہر ہے یہاں پہ تصادم بھی ہوا تھا یہاں کی جو مقامی لوگ ہیں ان کے ساتھ، اور ظاہر ہے یہ منصور بھائی صاحب ہمارے ساتھ ہیں، ان کے ساتھ جو تصادم ہوا تھا معاملہ پولیس تک پہنچا، متعلقہ تھانے تک پہنچا. اب یہ کہا جا رہا ہے کہ یہاں پر شاید 1 ہفتے کا ٹائم دیا گیا ہے، اور یہاں لوکل لوگ ہیں، آج انہوں نے ایک احتجاج کرنا تھا، لیکن انہوں نے پرامن آج گیدرنگ کی اور صرف میسیج اپنا جو ہے وہ ریکارڈ کرایا ہے. اب آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ پولیس جو ہے وہ کس طرح کی ابھی یعنی اس کے بعد کوئی کال آئی ہے جب آپ کے یہ بزرگوں نے کوئی اس کا فیصلہ کیا پولیس کے ساتھ کوئی؟ مجھے کال آئی تھی SHO صاحب کی. انہوں نے مجھے کہا ہے کہ یہ جو پکٹیں آپ نے اکھاڑی ہیں یہ آپ واپس لگا دیں اسی جگہ. صحیح ہے کہ یہ سیکرٹری صاحب کہتے ہیں کہ یہ آپ اسی جگہ لگائیں. بعد میں جب میں سیکرٹری صاحب کون سے ہیں؟ وہ SHO کو آرڈر دے رہے ہیں؟ ہاں ظاہر ہے وہی آرڈر کر رہے ہیں نا. وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی ان کو ادھر ہی لگائیں، جب محکمہ اس کی ڈیمارکیشن کرے گا تو بعد میں اکھاڑ لینا. صحیح ہے. ہم کوشش کریں گے آپ تک جو فیڈرل سیکٹری جن کی بات کر رہے ہیں ان کا بھی ہم آپ کو بتائیں گے کہ اگر انہوں نے یہ زمین خریدی ہے وہ کتنے کی خریدی ہے. اور ظاہر آپ نے دیکھا ہوگا 2020 میں قانون سازی تو بہت اچھی ہوتی ہے ہمارے پاس، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن ہمیں نظر نہیں آ رہی. قانون سازی یہ بھی ہے کہ آپ کا کوئی بھی بیوروکریٹ جو 17 سے اوپر ہے اس نے ہر سال اثاثے شو کرنے ہیں، اس نے اپنے اگر کوئی بے نامی جائیداد نہ ہو. لیکن ہمیں دیکھنے میں نظر آ رہا ہے کہ ایون اپنے نام پہ بھی ایسے کئی سیکٹری ہیں وہ اپنے نام پہ بھی پراپرٹی رکھتے ہیں. اس حوالے سے خصوصی طور پہ ہم آپ کو بتائیں گے، ڈاکومنٹس بھی دیں گے اور باقی چیزیں بھی دکھائیں گے. تحصیل ناظم ہیں جی، سابق تحصیل ناظم ہیں، اور ان سے بھی ذرا جانتے ہیں کہ یہ انہی کی سرپرستی میں سارا کچھ ہو رہا ہے، تو یہ کیوں ہو رہا ہے؟ جی السلام علیکم. تھینک یو ورلڈ نیوز اور آپ لوگ یہاں ہمارے اس پروٹیسٹ میں شامل ہوئے، آپ کا شکریہ. اور جیسا میرے بھائیوں نے بات کی کہ SHO صاحب نے یہ آج جو پروٹیسٹ تھا اس کو ملتوی کروانے کی ریکویسٹ کی ہے، تو پروٹیسٹ چونکہ ملتوی ہو گیا تھا اس لیے بہت سے لوگوں نے آنا تھا، لیکن پھر بھی ہماری لوکل کمیونٹی یہاں موجود ہے، ہمارے بزرگ موجود ہیں، جوان موجود ہیں. یہ پبلک انٹرسٹ کا ایشو ہے، اس میں کسی بلدیاتی نمائندے یا عوامی نمائندے کی کوئی بھی جو بات ہوتی ہے وہ اپنے پبلک انٹرسٹ میں کی جاتی ہے. سارے بھائیوں نے بات کی ہے اداروں کے حوالے سے، تو بالکل آپ بہتر جانتے ہیں، پورا پاکستان جانتا ہے کہ ہمارے ملک کے ادارے کیا کام کر رہے ہیں، ان کا اصل کام کیا ہے اور وہ کس کام میں لگے ہیں. اچھا ایک چیز جو ہے کہ خان صاحب بار بار کہہ رہے ہیں کہ KP میں بڑی تبدیلی لائی ہے. انہوں نے وہ کہہ رہے تھے کہ جناب 30% 50% بجٹ ہم نے تو بلدیاتی نمائندوں کو دے دیا ہے، اور وہ ان کے پاس پاورز بہت ہیں. کتنی پاور تھی کہ آپ کے اپنے علاقے میں 4 جگہوں پہ انکروچمنٹ ہوئی ہے اور آپ کچھ بھی نہیں کر پاتے؟ دیکھیں ہم تو لوکل نمائندے ضرور ہیں، تحصیل ممبر یا بلدیات کے جو نمائندے ہیں. آپ تو بہتر جانتے ہیں کہ یہاں کے MPAs اور جو پروونشل گورنمنٹ ہے وہ بھی ان اداروں کے آگے بے بس ہے. اس کی وضاحت میں کیا کروں، سب جو لوگ یہی رونا پیٹنا کر رہے ہیں. GDA TMA لورا کو کہتی ہے، وہ اصغر بھائی بہتر جانتے ہیں، انہوں نے اس پہ پروگرام بھی کیے ہیں. GDA نے اپنا ایک بورڈ لگایا مکھنیال وہ جگہ ہے جہاں سے اسلام آباد سے آدمی KP میں انٹر ہوتا ہے. انہوں نے وہاں بھی بورڈ لگایا، لیکن GDA
اس علاقے کے لیے کیا کر رہا ہے. صحیح ہے. جی ڈی اے نے اس علاقے کی کیا خدمت کیا وہ تو آپ کے سامنے ہے. بالکل ان کا کوئی پروجیکٹ نہیں ہے یہاں, کوئی کام نہیں ہے, بلکہ وہ ٹی ایم ایل لورا کو بھی روک رہے ہیں, اس کے کام میں بھی مداخلت کر رہے ہیں. اچھا, ایک اس طرح کی اگزامپل کچھ ایریاز میں ایسی ہیں جہاں پر درختوں کی کٹائی ہوئی ہے, وہاں پر لوکل ایک کمیٹی بنائی گئی ہے. وہ میں نے بزرگوں سے بھی بات کی ہے. ان ایریاز میں جہاں پر اسپیشلی کلین اینڈ گرین کے حوالے سے بات کی جائے, کیا آپ ایک کمیٹی نہیں بنا سکتے کہ جس میں کوئی بھی باہر سے آنے والا, خریدنے والا, اس کمیٹی کو دیکھے بغیر, اس کمیٹی میں لوکل لوگوں کو شامل کریں آپ, کوئی بھی خرید و فروخت ہوتی ہے اس کمیٹی وہ دیکھے کہ وہ تجاوزات نہ کرے اور اس کو پرمیشن دے دیں. یعنی ظاہر ہے اس میں آپ کے لوگوں کا روزگار بھی ہے, اس میں ایسا تو نہیں ہو سکتا کسی کو روک سکتے ہیں, لیکن ایٹ لیسٹ جو آپ کی قانون کی امپلیمنٹیشن ہے وہ آسانی ہو جائے گی. جی ہم نے اس حوالے سے بالکل کمیٹی بنائی ہے. ہم نے تو 4 سال پہلے ہم پشاور ہائی کورٹ میں ہم نے جا کر اسٹے لیا, منصور بھائی نے, میں ان کے ساتھ تھا, باقی بھی ہمارے دوست تھے. ہم نے جتنی بھی یہ جگہ تھی اس پہ کنسٹرکشن کے لیے ہم نے اسٹے لیا تھا. ٹھیک ہے. ہم اسی سلسلے میں گئے تھے کہ باہر کے لوگ وہ بھی آ کے ادھر انویسٹمنٹ کرتے ہیں. یہ جنہوں نے یہ اپنے یہ انویسٹیگیشن کی ہے, یہ کون لوگ ہیں جنہوں نے خریدی ہے؟ یہ جو کوئی پارلیمانی سیکرٹری ہیں, اگر انہوں نے جگہ خرید لی ہے, وہ ادھر آئیں گے, ہمارے پڑوس میں رہیں گے, اگر بزنس کریں گے, گھر بنائیں گے, دکان بنائیں گے, کچھ کریں گے, ظاہر ہے انہوں نے کسی مقصد کے لیے جگہ لی ہے, تو ظاہر ہے وہ پھر ہماری کمیونٹی کا حصہ ہو گئے. انہیں ہر وہ کام کرنا چاہیے جو ہماری کمیونٹی کے فیور میں ہے. لیکن آپ اس ایریے کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں, کیا یہ جگہ جو خریدی گئی ہے, یہ جو لوکل لوگوں سے خریدی گئی ہے, کتنے میں خریدی گئی ہے, جگہ ہے کتنی, اس کی انکروچمنٹ کتنی ہوئی ہے؟ یہ میں نے ڈاکومنٹس نہیں دیکھے, نہ ہی مجھے کمپلیٹ پتہ ہے کہ کتنے میں انہوں نے لی ہے, کتنے میں نہیں. میں یہ صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر انہوں نے جگہ لی ہے تو وہ اپنے روڈ کے لیے وہ اس پہ انکروچ نہ کریں, وہ اس سے پیچھے ہٹیں. وہ ہمارے مہمان ہیں, ہمارا ان سے کوئی اختلاف نہیں ہے. اگر وہ اپنے اختیار کا ناجائز استعمال کرتے ہوئے ہمارے جو ایبٹ آباد کے ادارے ہیں ان کو ساتھ ملا کر لوکل کمیونٹی کے خلاف یا ہمارے پبلک انٹرسٹ کے خلاف کوئی بات کریں گے تو ہمارے سارے لوگ بڑے غیرت مند ہیں, وہ بالکل بھرپور اس چیز کا جواب دیں گے. آپ کا پچھلا سوال تھا کہ عمران خان صاحب نے گرین اور یہ ساری بات کی ہے. نو ڈاؤٹ انہوں نے کام کیا اس پہ. میں چونکہ اختلاف نہیں رکھتا یا مخالفت میں بات نہیں کرتا, لیکن یہاں اس وقت بھی ہمارے معزز جو بزرگ ہیں وہ موجود ہیں. انہوں نے 6 مہینے پہلے پرمٹس کے لیے اپلیکیشنز دی ہیں, تو ڈی ایف او صاحب نے کہا ہے کہ اس پہ بین ہے. پھر عجیب بات ہے کہ ایک طرف گرین پاکستان کا نعرہ ہے, بلین ٹریز کی بات ہے, اور دوسری طرف ایک بااختیار سرکاری آفیسر, اس کی ذمہ داری ہم عام لوگوں سے زیادہ ہے. وہ آ کے سر عام اس طرح اگر وہ جنگلات کی تباہی کر رہا ہے تو اس پہ یہ سوالیہ نشان ہے عمران خان صاحب کے ویژن پر بھی اور صوبائی گورنمنٹ پر بھی جو وہ ایسا کر رہے ہیں. پہلے میرے بھائی نے بات کی کہ یہاں پر کچھ سٹے تھا یا کچھ. میرے خیال میں جب معاملہ عدالت میں ہو, کوئی چیز سٹے ہو, تو اس کو روکنے یا اس میں انٹرفیئر کوئی بھی عوامی نمائندہ نہیں کر سکتا, نہ ہی کوئی ایم این اے کر سکتا ہے, نہیں. نہ ہی کوئی ایم پی. بہت سے ایریاز میں اس طرح کے ایشوز ہوتے ہیں, اس کو متعلقہ صوبائی اسمبلی میں اٹھایا جا سکتا ہے. آپ کے ایم پی ایز, آپ کے ایم این ایز اٹھا سکتے ہیں, اس کو پارلیمنٹ میں لے کے جا سکتے ہیں, اس کو صوبائی اسمبلی میں لے کے جا سکتے ہیں کہ یہ ہو رہا ہے جی ہمارے ایریے کے ساتھ. اس پہ کوئی آپ کی ایم پی اے نے کوئی آواز اٹھائی کبھی؟ میں نے تو ایم پی اے صاحب کی کوئی ایسی آواز ابھی تک نہیں سنی. ابھی تک میں نے ایم پی اے صاحب کی کوئی ایسی آواز نہیں سنی. بلکہ میرے کچھ دوست ہیں, وہ ایک روڈ بنی تھی تو اس کے شولڈرز کے لیے ایم پی اے صاحب کے پاس متعدد بار گئے ہیں, اور انہوں نے سی این ڈبلیو کے ایکشن صاحب کو کہا بھی ہے. اس کے باوجود وہ کچھ بھی نہیں ہوا. میرے حساب سے جو ایم پی ایز ہیں ان کی ادارے بالکل کوئی بات نہیں مان رہے. آپ کس کو قصوروار ٹھہراتے ہیں اس سارے معاملے میں؟ سارے معاملے میں گورنمنٹ کو قصوروار ٹھہراتا ہوں. اداروں سے کام لینا حکومت کا کام ہے. حکومت کس لیے ہوتی ہے؟ حکومت عوام کے حقوق کے تحفظ کے لیے ہوتی ہے. حکومت عوام کے حقوق کی تحفظ کرنے میں مکمل طور پر ناکام ہے, اور اس سارا چیز کا جو میں کہوں گا وہ سی این ڈبلیو ہے, جی ڈی ہے, یا پولیس ڈپارٹمنٹ ہے, یا محکمہ مال ہے, ان سے کام لینا حکومت کا کام ہے. صحیح ہے. پروونشل گورنمنٹ کے انڈر یہ ادارے آتے ہیں, ان کا کام ہے کہ وہ ان اداروں سے ٹھیک طرح, اور ہم اس طرح میں بالکل یہاں جو میرے بھائی موجود ہیں ریکویسٹ کروں گا, میں خود بھی تیار ہوں اس کے لیے کہ ہم ایم پی ایس صاحب کے ساتھ اس حوالے سے میٹنگ کریں اور انہیں کہیں کہ آپ کے ادارے, آپ کی حکومت کے زیر انتظام کام کرنے والے ادارے اس طرح لوگوں کی جگہوں کو, جنگلات کو اور باہر کے لوگوں کو پروٹیکٹ کر کے ہمیں ہماری لوکل کمیونٹی اور ہمارے علاقے کو نقصان پہنچا رہے ہیں.
बहुत शुक्रिया जी। आप देख सकते हैं यहाँ की जो लोकल नुमाइंदगी है वो भी भरपूर एहतजाज कर रही है कि यहाँ पे जो इनकी गवर्नमेंट है स्पेशली शायद उनको आवाज़ उठानी चाहिए, ये मामला पार्लियामेंट में उठना चाहिए, ये मुतलका सूबाई असम्बली में उठना चाहिए। और यहाँ पर डेफिनेटली अगर इन्होंने कमेटीज़ बनाई हैं वो भी इम्प्लीमेंट होनी चाहिए कि कोई भी ख़रीद फ़रोख्त अगर होती है यहाँ पर तो मकामी लोगों के साथ साथ जो बाहर से आने वाले इन्वेस्टर्स हैं उनको भी उसका पाबंद बनाया जाए कि आपने जो लोकल यहाँ के कवानीन हैं, हर एरिया के अलग से कवानीन हैं, उनको भी पाबंद होना चाहिए। आज क्योंकि हम यहाँ पे मौजूद हैं और हमारे काफ़ी दोस्त जो है वो इस्लामाबाद से भी आए हैं और ख़ुसूस तौर पर ज़ाहिर है जब हम बात करते हैं क्लीन एंड ग्रीन की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जिस तरीके से बेदरेग जो है वो कटाई की गई है उसकी कोई परमिशन नहीं ली गई। हमने जो अपने ज़राए से मालूमात ली हैं ना इसकी परमिशन ली गई है और सिर्फ ये शो किया गया है कि वो जनाब एक बड़े ब्यूरोक्रेट हैं, इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक़ है और वहाँ इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, फेडरल सेक्रेटरी बताया जा रहा है। लेकिन उसकी मुकम्मल जो तहकीकात हैं वो भी हम आप तक लाएंगे और कोशिश करेंगे कि आपको ये भी बताएंगे कि जनाब ये जगह कितने की ली गई है, कहाँ से ली गई है, इसमें इंक्रोचमेंट कितनी है, आगे जो है हम आपको बताएंगे। आज तक इतना ही। अपने मुल्क का ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बाद।